अपनी नशिस्त में प्रपोज करने जा रहे हैं कि OIC का मिनिस्ट्रियल लेवल का एक हंगामी इजलास बुलाया जाए और इस मसले पर सबसे पहले उम्मा को यकजा किया जाए, ताकि एक मौसर आवाज़ जो है ये जो वहाँ तशद्दुद हुआ है जो जारी है। 527 के करीब लोग ज़ख्मी हो चुके हैं, 20 के लगभग अमवात हो चुकी हैं। निहत्ते लोगों पर, नमाजियों पर 27वीं की रात इबादत के लिए, और फिर आप कहते हैं इंटरनेशनल लॉ है, इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स के कवायद हैं, ज़वाबित हैं। निहत्ते लोग कर रहे क्या है? इबादत मस्जिद में, और उस पर ये जो वो क्या कहते हैं, स्टन ग्रेनेड्स फेंके गए। जनाब उन पर लाठी चार्ज हुआ, वाटर कैनन्स का इस्तेमाल हुआ, एरियल अटैक हुआ, रबर बुलेट्स फायर की गई। This is against any norm, और इसकी पाकिस्तान पुरजोर मजम्मत करता है, और अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ और अपनी उम्मा के दीगर ममालिक के साथ, उनकी आवाम के साथ, उनके नुक्ता नज़र से मुकम्मल यकजहती का इजहार करता है। नंबर 1। नंबर 2, उनने मुझसे ये भी शेयर किया कि वो सोच रहे हैं, और इस पर भी हम तबादला ख्याल कर रहे हैं, कि इन हालात को जिस तरह से टेंशन्स एस्केलेट कर रही हैं, इनको डी एस्केलेट, इनको डिफ्यूज़ करने की ज़रूरत है, और उसके लिए अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का एक हंगामी इजलास की भी एक तजवीज़ ज़ेर गौर है। उस पर भी कंसेंसस बिल्डिंग दरकार है। तो ये चीज़ें थीं जिस पर ये चीज़ जिसको हमें एड्रेस करने की ज़रूरत है, और ये फोर्सेबल इविक्शन जो शेख जराह की जो नेबरहुड है उस पे जो हो रही है, इसको फिल फॉर बंद होना चाहिए। तशद्दुद को फिल फॉर बंद होना चाहिए। इंटरनेशनल कम्युनिटी को फिल फॉर इस पर मोबिलाइज होने की ज़रूरत है। वो इससे गाफिल नहीं रह सकते। जब हम कहते हैं कि दुनिया को तशवीश है कि हमास के लोगों ने कुछ रॉकेट फायर कर दिए हैं, बिल्कुल हम नहीं चाहेंगे एस्केलेशन हो, लेकिन उनको ये तशवीश भी होनी चाहिए कि निहत्ते नमाजियों पर जो स्टन ग्रेनेड फेंके गए, वो किस ज़ाब्ते और किस कानून के तहत उसकी इजाज़त है, कौन उसको इजाज़त देता है, और उसको सरफ नज़र हम क्यों करें। तो एक ये चीज़ थी जिसको हम सामने रखकर अपना एक पोजीशन हम ले रहे हैं। पाकिस्तान की पोजीशन इस पे वाज़े है। मेरी कल रात वज़ीर आज़म से भी बात हुई, मैंने रात को उन्हें भी एतमाद में लिया, तो हो सकता है आज वो अपना भी पेश करें, क्योंकि उनका भी एक नशिस्त है जिस पे उन्होंने क्वेश्चन आंसर सेशन है जो उन्हें करना है। दूसरी चीज़ जो मैं आपकी खिदमत पे पेश करना चाह रहा था वो है जो हमारा सऊदी विज़िट हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये कहते हुए बेपनाह मुसर्रत है कि गैर मामूली नौइयत का ये दौरा था। 3 रोज़ा दौरा था। सऊदी इन्विटेशन पर वज़ीर आज़म ने यह दौरा किया, और उस दौरे के जो नताइज हैं इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में आपको वाज़िह दिखाई देंगे। एक तो आप देखें कि उसमें गर्मजोशी गैर मामूली थी। क्राउन प्रिंस खुद आए रिसीव करने, और जो उनकी 1-on-1 मीटिंग हुई प्राइम मिनिस्टर के साथ, जो उनकी डेलीगेशन लेवल टॉक्स हुई हमारे साथ, और फिर जो तीसरी नशिस्त हुई एट डिनर जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब थे, आर्मी चीफ थे और मैं था, हम 3 थे, और उनकी तरफ से क्राउन प्रिंस थे, उनके वज़ीर दिफा थे और उनके इंटीरियर मिनिस्टर थे। खुलकर तबादला ख्याल हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान बहुत से इश्यूज पर सुरखरू आज दिखाई दे रहा है, और दोनों इस तरफ ये एक आगाही है, एतराफ़ है कि हमारे ताल्लुकात गैर मामूली नौइयत के हैं। उनकी गहराई और उनकी वसअत को हम दोनों ममालिक समझते हैं, और उनको मज़ीद आगे बढ़ाना हम दोनों की ज़रूरत है।
हमारे जो पॉलिटिकल रिलेशंस हैं, हमारे जो स्ट्रेटेजिक रिलेशंस हैं, वो तो उम्दा थे, उनको एक नया रुख देने की ज़रूरत है और अपना जो इकोनॉमिक जो पार्टनरशिप है, कोऑपरेशन है, उसको हम किस तरह इन्हांस कर सकते हैं, ये उन मुज़ाकरात में ये हमने इस पर तवज्जो दी कि इन्वेस्टमेंट्स को प्रमोट कैसे कर सकते हैं, बायलैटरल ट्रेड को प्रमोट कैसे कर सकते हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज क्रिएट कैसे कर सकते हैं, तो उस पर भी हमारी बात हुई। अच्छी डेवलपमेंट ये है कि ये हम बातें तो पहले भी किया करते थे, लेकिन कोई स्ट्रक्चर नहीं था, कोई एक इंस्टीट्यूशनलाइज स्ट्रक्चर मैकेनिज्म नहीं था, और अब हमने एक इंस्टीट्यूशनलाइज स्ट्रक्चर्ड मैकेनिज्म इन प्लेस कर दिया है, जो मुआहिदा हुआ है, जिसको साइन किया है क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, उससे एक स्ट्रक्चर्ड डायलॉग का एक मैकेनिज्म अब इन प्लेस आ गया है। उसके 3 पिलर्स तय हो गए कि सिक्योरिटी में और पॉलिटिकल एरिया में क्या बात होगी, कौन लीड करेगा, इकोनॉमिक फील्ड में क्या बात होगी, कौन लीड करेगा, जो कल्चरल और हमारी एक्टिविटीज़ हैं उनको प्रमोट करना है, सॉफ्ट इमेज प्रमोट करना है, वो कौन करेगा, कौन लीड करेगा, क्या होगा। तो ये उसके खदोखाल हमने तय कर दिए हैं और ये फॉर ऑल टाइम्स टू कम एक अच्छी पेशरफ्त हुई है। इसके साथ साथ जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ और अच्छी डेवलपमेंट वो ये है कि हमारे यहाँ आपके इल्म में है कि इस वक्त बहुत से चैलेंजेस हैं, उन चैलेंज में से एक चैलेंज बेरोजगारी है, और हम चाहेंगे कि सरकारी मुलाजमतों में कितने लोगों को आप खपा सकते हैं, एक लिमिट होती है, और उसके लिए हमारे लिए एक ओपनिंग हमें दिखाई दी है, क्योंकि क्राउन प्रिंस का जो विजन 2030 है, उस विजन को सामने रखते हुए उन्होंने कैलकुलेट किया है कि आने वाले दिनों में उनको मजीद वर्क फोर्स दरकार होगी, जिसमें ब्लू कॉलर जॉब्स भी होंगे और जिसमें वाइट कॉलर जॉब्स भी होंगे, और उनकी ख्वाहिश है कि वाइट कॉलर जॉब्स में भी पाकिस्तानी अपने आप को पेश करें, सिर्फ मजदूर तबका ना भेजें। अब बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, आईटी के पढ़े लिखे नौजवान आपके पास मौजूद हैं, उनकी थोड़ी सी स्किल ट्रेनिंग हो जाए तो उनको, उनकी बेपनाह डिमांड है, उनकी बेपनाह खपत है, न सिर्फ सऊदी अरेबिया में है, पूरे गल्फ में है, मिडल ईस्ट में है, तो उनके लिए ओपनिंग्स क्रिएट हो सकती हैं। ये कुवैत के वजीर खारजा से मेरी बात हुई, मेरी यूएई के वजीर खारजा से बात हुई, और इसके लिए वो तैयार हैं। हमने भी तैयारी करनी है कि हमारे पास लोग मौजूद हैं, टैलेंट मौजूद है, थोड़ा सा हमने उसको एक थोड़ी सी ट्रेनिंग, थोड़ा सा पॉलिश करने की जरूरत है, और लोगों के लिए दरवाजे रोजगार के खुल सकेंगे। उस पे सऊदी अरेबिया ने जो इशारा दिया है वो खुशाइंद है, वो ये है कि अगले चंद सालों में उनको तकरीबन 10 मिलियन एडिशनल हैंड्स रिक्वायर्ड होंगे। उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा वो पाकिस्तानियों के लिए जो कहते हैं ना एलोकेट करना चाहते हैं, और उसमें हमें तैयारी करनी चाहिए। हमारे जो इदारे से डील करते हैं उनको आज ही से उसको प्लान करना चाहिए, और जो रिक्वायरमेंट है उस रिक्वायरमेंट को सामने रखते हुए अपनी वर्क फोर्स उसके मुताबिक मुरत्तब करनी चाहिए ताकि लोग वहाँ जा सकें। तो एक तो ये अच्छी पेशरफ्त है। फिर उसमें आपने देखा कि हमारे MOU साइन हुए, उन MOUs का एक का मैंने जिक्र कर दिया, 4 और हैं, 2 ऐसे हैं जो इंटीरियर से रिलेटेड थे, शेख रशीद साहब ने उनको साइन किया। एक डील करता है कॉम्बैटिंग क्राइम के साथ, और दूसरा डील कर रहा है वो जो कन्विक्टेड प्रिजनर्स हैं उसके बारे में। फिर 2 MOUs और हुए जिनको मैंने साइन किया। एक है जो This half hourly clock is brought to you by बढ़ाने के लिए वाइटल दे रहा है अपने हर पैक पर 100 रुपए तक की बचत, जो सऊदी फंड से हमें मुयस्सर आएगा, और वो हम इस्तेमाल कर सकेंगे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स में, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, रिन्यूएबल एनर्जी के लिए ये हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये एक अच्छी डेवलपमेंट है, वो भी मैं आपसे शेयर करना चाह रहा था। इसके साथ साथ ये भी तय हुआ, जो मेरी उस नशिस्त के बाद फिर मेरी मीटिंग हुई थी, एक बायलैटरल मीटिंग हुई थी वज़ीर ख़ारिजा प्रिंस फैसल बिन फरहान अल सऊद से, और उनसे ये तय पाया उस गुफ्तगू के बाद कि ईद के बाद इंशाअल्लाह एक सीनियर ऑफिशल्स का एक वफद पाकिस्तान आएगा,
اور جو ہماری گفتگو ہوئی ہے اس کو لے کر آگے بڑھے گا. تو انشاءاللہ اس پہ ہم کام کر رہے ہیں, اور اس کی رپورٹ کے بعد پھر ان کے وزیر خارجہ کو میں نے دعوت دی ہے, جو نے قبول کی ہے, وہ تشریف لائیں گے پاکستان, اور وہ چند گھنٹوں کے لیے نہیں, کم از کم 1-2 دن کے لیے یہاں تشریف لائیں گے, اور وسیع انٹریکشن ان کا ہوگا اور ہم کروائیں گے, تاکہ ہم وہ حد و حال طے کر لیں جس کی بنیاد پر پھر کراؤن پرنس محمد بن سلمان کا اگلا وزٹ جو ہے وہ پاکستان کا ہم اس کو طے کریں. جو پہلا وزٹ ہوا تھا اس نے گڈ ول جنریٹ کی تھی, اور ہم چاہتے ہیں یہ جو پرائم منسٹر کے وزٹ سے جو مومنٹم جنریٹ ہوا ہے اس کا ایک پراپر فالو اپ ہو. تو یہ میں آپ کے سامنے دوسری چیز رکھنا چاہتا تھا. اور تیسری ڈیولپمنٹ جو رات کو آپ کے سامنے آئی ہے, اور وہ آپ کے علم میں ہے کہ کلامی چیف DGI کابل میں تھے, ان کی ملاقاتیں ہوئیں, اور واپسی پہ DGI نے مجھ سے بات بھی کی ہے, اور مجھے ان نے وہاں کی جو صورتحال ہے اس پہ اعتماد میں لیا. اور خوش آئند بات جو میں کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ الحمدللہ جو ہم چاہتے تھے کہ پیس اور ریکنسیلیشن کا عمل آگے بڑھے, تو کل کی نشستوں کے بعد اس کے امکانات بہتر دکھائی دے رہے ہیں. یہ بھی حقیقت ہے کہ کابل میں 1-2 واقعات ایسے ہوئے ہیں جن کی ہمیں بے پناہ تکلیف ہوئی ہے, خاص طور پر وہ جو بچیوں کے اسکول پر جو حملہ ہوا, اور تقریباً 85 کے لگ بھگ اس کی اب اموات ہو چکی ہیں. نہتے معصوم نشانہ بنانا یہ کوئی اسلامی قدروں کے مطابق ہرگز نہیں ہے. اسلام میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ بیچارے ماں باپ وہاں بستے دیکھ رہے ہیں, جوتے دیکھ رہے ہیں, اور اپنے ہاتھ سے ان کو دفنا رہے ہیں. میں نے تو وہ سین دیکھے ہیں, اور سچی بات ہے بہت تکلیف دہ وہ سینز تھے. اس کی پاکستان نے فی الفور مذمت بھی کی تھی, اور بالکل ہم افغان بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم ان کے امن میں, ان کے استحکام میں شانہ بشانہ چلنا چاہتے ہیں. ہمیں خوشی ہے کہ اگر افغان حکومت اور طالبان جو آپس میں ان کی انڈرسٹینڈنگ تھی اس کو لے کر آگے چلے, اور ایک پولیٹیکل سلوشن گفت و شنید سے وہ طے کرے, وہ ان کے اپنے مفاد میں ہے, ان کے ملک کے مفاد میں ہے. اور اب جبکہ وڈرال کا آغاز ہو چکا ہے اور وہ تیزی سے اپنی منزل کی طرف بڑھ رہے ہیں, ٹروپس وڈرال ہوگا, زیادہ ذمہ داری افغانوں پر اب عائد ہو گئی ہے کہ وہ مل بیٹھ کر آپس میں اپنے معاملات کو سلجھائیں, اور پیس اور ریکنسیلیشن پروسیس کو وڈرال کے ساتھ ساتھ اس تیزی سے آگے لے کر چلے. جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے, پاکستان ان کو ری اشور کرنا چاہتا ہے کہ ہم امن کے اس عمل میں ان کے ساتھی ہیں, ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے, ہم ان کے خیر خواہ ہیں, ہم دعا گو ہیں, ہم ایک خوشحال یونیفائڈ سوورن افغانستان دیکھنا چاہتے ہیں. ہم نے ان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کرنے کا ہمارا فیصلہ ہے. ہم سے جو پازیٹیو وہ کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ چاہتے ہیں ہم دینے کے لیے تیار ہیں, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ افغانستان کے بعد جو سب سے زیادہ مستفید ہوگا وہ پاکستان ہوگا. ریجنل کنیکٹیوٹی کے امکانات بڑھیں گے, ایسٹ ویسٹ کوریڈور کے کھلنے کے امکانات بڑھیں گے, افغانستان کے ساتھ ساتھ سینٹرل ایشین مارکیٹس کی رسائی ہماری ہو جائے گی, ہمارے جو گیس پائپ لائن, ہماری جو انرجی ریکوائرمنٹس ہیں وہ فلفل ہوتی ہیں, کاسا کی جو ٹرانسمیشن لائن ہے اس کو عملی جامہ پہنانے میں آسانی پیدا ہوتی ہے, بائی لیٹرل ٹریڈ بڑھنے کے امکانات موجود ہیں, اور جو ہمارا اکنامک کوریڈور ہے, جو گوادر پورٹ ہے, اس کو آپریشنلائز کرنے میں مزید اس کو فعال کرنے میں آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں, کیونکہ یہ لینڈ لاکڈ علاقہ ہے سارا, افغانستان ہو, سینٹرل ایشیا ہو. تو جب یہ گوادر تیزی سے آگے بڑھتا ہے اور ان کو شارٹیسٹ پاسبل روٹ دیتا ہے ٹو سی ویز, تو لوگوں کی نگاہ کس طرف ہوتی ہے؟ مڑتی ہے گوادر کراچی کی طرف, پاکستان کی طرف. تو اس سے پاکستان کی جو اہمیت ہے وہ بڑھتی ہے, اور جو ہماری پالیسی ہے شفٹ
फ्रॉम जियो पॉलिटिक्स टू जियो इकोनॉमिक्स उसके एन मुताबिक है। हम अपनी जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन को अपनी इकोनॉमिक वेल बीइंग के लिए जो इस्तेमाल करने का जो हमारा एक ख्वाब है, जो हमारी सोच है, जो हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी है, हमारी तरजीहात में है, इकोनॉमिक डिप्लोमेसी को बरोकार लाना, तो उसमें हमें आसानी पैदा होगी। तो ये चंद गुजारिशात थी जो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहा था। जी एक इम्पोर्टेंट इशू है जो आपने टच नहीं किया। कैन द लेडी रेगुलेट और सवाल जवाब हो जाते। So my question is that you have just mentioned about Saudi visit, and you have mentioned that many high-level meetings have been taking place, MOUs have been signed, and it's very positive and a great gesture. Would you like to elaborate a little more how this visit was different from the previous ones? Well, it's a difference because there's a new realization on both sides. It's different because it has defeated the designs of that element that was trying to draw a wedge between Saudi Arabia and Pakistan. आप देखें बीवी के हमारे यहाँ एक रिवायत है कि अच्छी खबर तो खबर है ही नहीं, खबर तो है ही है वो जो बुरी है। तो कोई अच्छी खबर आती है वो हमारी नज़र से ओझल हो जाती है। मिसाल के तौर पर हिंदुस्तान कोई मौका नहीं छोड़ता पाकिस्तान को नीचे दिखाने का। हमारा मीडिया सच्ची बात है उस पर तवज्जो नहीं देता। 7 किलो हेरोइन पकड़ी गई, हेरोइन कह रहा हूं, ये यूरेनियम पकड़ी गई। अब बिल्कुल कहा है, आई एम सॉरी मतीन साहब, यू स्टैंड करेक्टेड। मेरे भाईजान तशवीश का इजहार नहीं किया, हमारी स्टेटमेंट देख लीजिए, हमने बात की है, मुख्तलिफ जावियों से बात की है, पर उसको आगे लेके किसने चलना है यार? फॉरेन ऑफिस का स्टेटमेंट काफी नहीं है। इंडियन मीडिया उनके साउथ ब्लॉक की कहानी को एम्पलीफाई करता है अपने जाविये से। आप इंडिपेंडेंट लोग हैं और आपको इंडिपेंडेंट होना चाहिए, पर ये एक बहुत बड़ी खबर है भाई। मतलब आप खबर के तलाशी हैं तो एक बहुत बड़ी खबर है, इसका प्रोब बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर खुदा ना खास्ता उनके हाथ से खबर आई होती तो दे वुड हैव टेकन अस टू टाउन बाय नाउ। वी हैव टू सी हमने क्या किया। अब अहमियत इसकी ये भी मुख्तलिफ ये है कि ये एक रियलाइजेशन के एक विन विन कोऑपरेशन में हम हमेशा गेन करते हैं। एक दूसरा जो पाकिस्तान कहता आया और कि देखिए उम्मा का यकजा होना हमारे मफाद पे है। सऊदी अरब की अपनी अहमियत है, उनका वजन है। दे आर द कस्टोडियंस ऑफ द 2 होली मॉस्क्स और लोग उनकी दे लुक अप टू देम। OIC को संभालने में बनाने में उनका एक कलीदी किरदार है। हम भी फाउंडिंग मेंबर्स हैं तो उनसे लोग तवक्कुआत वाबस्ता करते हैं एक लीडरशिप रोल का। और जब उम्मा के अंदर थोड़ी सी हमें एक तकसीम दिखाई दे तो उससे मजबूत नहीं होती है और हमें देखना चाहिए कि अगर हमारी कोई गलत फहमियां हैं उन्हें दूर होना चाहिए। हमने ऑफर किया मीडिएशन की ऑफर की। आज अल्हम्दुलिल्लाह मुझे जो वहाँ मेरी बायलैटरल गुफ्तगू हुई और वजीर खारजा ने एतमाद में लिया, उन्होंने कहा कि ईरान के साथ हमारी गुफ्तगू का आगाज हो चुका है और कल ईरान की मिनिस्ट्री ने भी उसकी तस्दीक कर दी। तो पाकिस्तान की एक ख्वाहिश जो थी बेहतरी की, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें एक उसका आगाज हुआ है, एक शुरुआत हुई है, एक फासला है। उस फासले को मिटने में टाइम लगेगा लेकिन वो तनाव जो है उसमें एक बेहतरी दिखाई दे रही है। आज आप देख रहे हैं कि तुर्की के वजीर खारजा इस वक्त सऊदी अरब में बैठे हैं। क्या ये बेहतरी नहीं है? आप देख रहे हैं कि GCC के अंदर जो एक खिंचाव था वो तब्दील हुआ है। आज वो खिंचाव नहीं दिखाई दे रहा। आज अमीर जो कतर के हैं उनको दावत दी गई है और वो सऊदी अरेबिया तशरीफ ले जा रहे हैं और वो जो ब्लॉकेट था, जो सफारती ताल्लुकात मनकता हो गए थे, वो बहाल हो गए। तो ये पेशरफ्त
ہے. یہ ایک نئی ڈیولپمنٹس ہیں مشرق وسطیٰ میں اور اس خطے میں، اس تناظر میں یہ وزٹ جو ہے بڑا امپورٹنٹ تھا. اور اس وزٹ میں ہم نے ریجنل ایشوز، بائیلیٹرل ایشوز اور انٹرنیشنل ایشوز پر تبادلہ خیال کیا. سو اٹ واز ویری امپورٹنٹ دیٹ ویز. آیا کشمیر پر بھی کوئی بات ہوئی؟ پہلا سوال. دوسرا سوال یہ ہے کہ ہماری اعلیٰ قیادت کی طرف سے ہمارے سفارتکاروں کے حوالے سے بیان آیا جس کے بعد ہماری ڈپلومیٹک سرحد کی بیشنگ شروع ہو گئی ہے پورے سوشل میڈیا پہ. تب یہ فارم افیئر رپورٹر سے لاسٹ 25 ایئرس میرے جیسے لوگوں کو اس کی تشویش ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس بارے میں وضاحت فرما دیں کیونکہ ان کا مراد جو ہے وہ پاکستان کا مراد ہے تو ان کا مراد آپ ہونا چاہیے ہماری فارم. فکر نہ کیجیے، میں چاہیے لیٹ می آنسر دس فرسٹ اینڈ دین یو کین گیٹ اے کوسچن. میں دونوں کو جواب دیتا ہوں. آئی مین نو ہری، آئی ایم ہیئر ود یو. پہلی بات، کشمیر پر بات ہوئی بھائی جان. ہماری جو ہماری اسمال گروپ میٹنگ تھی جس میں چیف بھی تھے، پرائم منسٹر صاحب بھی تھے، میں بھی تھا، بالکل بات ہوئی اور ہم نے اپنا نقطہ نظر بڑا واضح بیان کیا کہ پاکستان کا موقف ہے کیا. 5 اگست 2019 کے اقدامات نے ماحول کو بگاڑا کیسے، اس کا ذمہ دار کون ہے، کریکٹو میکنزم، کنڈیوسو انوائرمنٹ کریٹ کرنا ذمہ داری اب کس کی ٹھہرتی ہے. اس سے ہندوستان نے ان اقدامات سے اپنی پذیرائی اس میں اضافہ ہوا ہے یا ایلینیشن میں اضافہ ہوا ہے. یہ سب چیزیں اینالائز کرنے کی ہیں. اب تک خاصا وقت گزر چکا ہے اور آج ہندوستان کے اندر سے جو آوازیں اٹھ رہی ہیں وہ کیا کہہ رہی ہیں اس پالیسی کے بارے میں. آج ہندوستان کے اندر ایک بہت بڑا طبقہ پیدا ہو چکا ہے جو بی جے پی سرکار کی کشمیر پالیسی کو ناکام سمجھ رہا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ اس سے کشمیری ایلینیٹ ہوئے ہیں، فاصلے بڑے ہیں، دوریاں بڑی ہیں، کشیدگی میں اضافہ ہوا ہے، ظلم و بربریت میں اضافہ ہوا ہے، ڈبل لاک ڈاؤن کا کشمیری شکار ہیں. یہ سب چیزیں سامنے آئی ہیں اور اس پر کھل کے بات ہوئی اور ہم نے ان کو بتایا کہ پاکستان اور ہماری حکومت، وزیر اعظم عمران خان کی حکومت تو پہلے دن سے کہہ رہی تھی کہ آپ امن کی طرف ایک قدم اٹھائیں، ہم 2 اٹھانے کے لیے تیار ہیں. قدم اٹھانے سے کترانا کون ہے اور جو منفی اقدامات ہیں اس کو ریوزٹ کس نے کرنا ہے؟ ہندوستان اگر اس پہ نظر ثانی کرنے کے لیے تیار ہے، کشمیریوں کو ریلیف دیتا ہے، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے اور ان کا جو تشخص جو پامال کیا گیا ہے اس پر نظر ثانی کرتا ہے تو پاکستان از ولنگ ٹو انگیج. ہم تو امن چاہتے ہیں. ہمارا جو اکنامک سیکیورٹی ایجنڈا ہے، پیراڈائم ہے، اس کا تو ایک بنیادی ستون امن ہے اور ہمیں اس میں تقویت ملتی ہے. تو بالکل میرے بھائی اس پر بات ہوئی اور بڑی اچھی بات ہوئی. ایک دوسرا آپ نے بات کی فورن آفس کے آفیسز کی. دیکھیے ہمیشہ ہم نے جو ہے اس کو دیکھنا ہوتا ہے اور دیکھنا ہوتا ہے کہ اس میں بہتری کیسے کی جا سکتی ہے. وزیر اعظم کو کچھ شکایات ملی جو کاؤنسلر سروسز تھی اس کے بارے میں اور بحیثیت ایک منتخب نمائندہ کے وزیر اعظم کے یہ ان کا نوٹس لینا بجا طور پہ درست ہے اور انہوں نے اس کا نوٹس لیا. مقصد کیا تھا؟ بہتری. مقصد کیا تھا؟ اصلاحات. اور انشاءاللہ ہم انویسٹیگیشن بھی کر رہے ہیں. ہم اصلاحات کے لیے ہم نے ایک پلان بنایا ہے. اس نشست کے بعد میں نے جتنے فورن آفس میں ہیڈ کوارٹرز میں ہمارے صاحبان تھے میں نے انہیں اسی کمرے میں مدعو کیا اور میں نے پورا سیاق و سباق اور پورا تناظر ان کے سامنے رکھا. ان کو اعتماد میں لیا کہ ہم سے توقعات کیا ہے اور ہمیں کہاں کہاں بہتری کے امکانات موجود ہیں. اس کے بعد وزیر اعظم سے میری بات ہوئی ہے اور اس بات میں فورن سیکرٹری صاحب بھی موجود تھے اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ایک ٹاسک فورس تشکیل دے دی ہے. فورن سیکرٹری کی سربراہی میں ہم جتنے مشنز ہیں ان سے بھی ہم نے ان پٹ مانگا ہے کہ کیسے آگے بڑھ سکتے ہیں.
ہم بہتری اگر سروس ڈیلیوری ہم نے بہتر کرنی ہے تو کیا کرنی ہے. سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ ایک ایمبسی ہے, اس میں مختلف آفیسز ہیں. کچھ آفیسز ہیں جو ڈائریکٹلی لنکڈ ہیں ٹو دا فارن آفس, کچھ آفیسز ہیں جو مختلف منسٹریز کے ہیں جو وہاں بیٹھتے ہیں, تعینات ہیں. ان کی پوسٹنگ فارن آفس نہیں کرتا, ان کا ٹرانسفر فارن آفس نہیں کرتا, ان کی ACR فارن آفس نہیں لکھتا جی, اور وہ رپورٹ اپنی منسٹری کو کرتے ہیں. اب ان کی ایکٹیویٹیز کو اور جو فارن آفس کے جو ایمبیسڈر ہیں, ہائی کمشنر ہیں, ان کو ڈو ٹیل کیسے کیا جائے. ذمہ داری تو ایمبیسڈر کی ہے, لیکن اس ذمہ داری کو نبھانے میں ان کے لیے آسانیاں کیسے پیدا کی جائیں, تو اس کے لیے ہم ایک تجاویز مرتب کر رہے ہیں, اور وہ تجاویز انشاءاللہ پرائم منسٹر صاحب کو دیں گے. آج بھی آپ کی اس پریسر سے پہلے جتنے سینئر فارن آفس کے آفیسرز تھے, چھٹی کا دن ہے, میں نے ان کو زحمت دی, اور ان کی میں شکر گزار ہوں کہ وہ چھٹی کے دن بھی یہاں تشریف لے آئے, اور میں نے ان کے ساتھ تبادلہ خیال کیا آن دا وے فارورڈ. اس وے فارورڈ پر ہم نے بات کی ہے. انشاءاللہ ہم مل کے کام کریں گے اور بہتری کریں گے, اور ان کا مورال بالکل انشاءاللہ ہم ڈاؤن نہیں ہونے دیں گے. دیکھیے, میری نظر میں سب درست تھا. میری نظر میں اس ایونٹ کو جس طرح اس کی پبلک تشہیر کی گئی اس کی ضرورت نہ تھی. ہر چیز کے ان ہاؤس میٹنگ کے اپنے نارمز ہوتے ہیں, اور ان کا احترام ہم پر لازم ہے. اور پھر اس کا کیا ہوا؟ بتنگڑ کس نے بنایا؟ ہندوستان نے بنایا. پاکستان کے مخالفین نے اس کو اچھالا. وہ پاکستان کے مفاد میں ہرگز نہیں تھا, نہیں ہے. تو بالکل میں فارن آفیسرز کی بیشنگ بالکل نہیں ہونی چاہیے, نہیں ہوگی. انشاءاللہ اصلاح ہوگی, بہتری ہوگی, ریفارمز ہوں گے, بیشنگ نہیں ہوگی. One last question, excuse me, Amjad sir, please. یار ایک سیکنڈ, وائی ڈو یو گیٹ ورکڈ اپ؟ ریلیکس. کوئی آپ کو انکار کر دیا سوال کو؟ ہولڈ آن یار, بی پیشنٹ, روزہ ہے, آرام سے. جی جی بالکل ہوئی, بالکل ہوئی. ہم نے ایک وہاں جو پرائم منسٹر صاحب نے جو ہمارے نئے سفیر وہاں گئے ہیں ان کو ایک مفصل ان کے ساتھ نشست کی, اور ان کو بتایا کہ ان کی توقعات کیا ہیں. جو مشنز کے ساتھ انہوں نے ایڈریس کیا, جو اس کا دیکھیے, لوگ منفی پہلو اٹھاتے ہیں, مثبت پہلو صرف نظر کر دیتے ہیں. مثبت پہلو یہ ہے کہ انہوں نے ان کو بتایا کہ انہیں ان کی خدمت کے لیے, آسانیاں پیدا کرنے کے لیے کیا کیا. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ دورہ سعودی عرب کے نتائج آنے والے دنوں میں ظاہر ہوں گے. پاکستان سعودی عرب میں مختلف شعبوں کے لیے مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط ہوئے.